जो नॉट ओनली ऑन द स्टेट लेवल, कंट्री लेवल पे नहीं, बल्कि वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रक्शन कर रहा है, सोसाइटीज़ को खा रहा है, सोसाइटीज़ को डिस्ट्रॉय कर रहा है। ह्यूमन बींग्स का फ्यूचर जो है वो ये बहुत ही वल्नरेबल बना रहा है। अगर हम देखेंगे एक उस टाइम हो जाता है जब किसी भी चीज़ के ऊपर हम अपना कंट्रोल खो देते हैं और फिर उस चीज़ की डिपेंडेंसी हमारे अंदर क्रिएट हो जाती है। वो चीज़ हमारे लाइफ का पार्ट बन जाती है और हम उसको छुड़ाने की कोशिश करने के बाद भी उसको से पीछा छुड़ा नहीं पाते। उसमें एक टाइप का केमिकल है जिसका नाम है डोपामिन। डोपामिन क्या है? डोपामिन हमें उस टाइम रिलीज होता है जब इंसान के अंदर ये डोपामिन जो है, इसकी वजह से हमें फील होता है प्लेजर, हैप्पीनेस और कंफर्टनेस। यहाँ पे जो हमारे ब्रेन में एक मतलब इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी पाई जाती है जिसका नाम है न्यूरोप्लास्टिसिटी। न्यूरोप्लास्टिसिटी एक ऐसी प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से हमारे ब्रेन के अंदर नए नए कनेक्शंस बनते हैं, न्यूरॉन्स नए नए आपस में जुड़ के नए नए चैनल्स बनाते हैं, नए नए कनेक्शंस बनाते हैं। साइंटिस्ट ने देखा है कि जो सोशल मीडिया एडिक्ट हो या ड्रग एडिक्ट हो या किसी भी चीज़ एडिक्शन में पड़ा हुआ हो, उसके ब्रेन की जो एक्टिविटी है वो कम हो जाती है, डेवलपमेंट कम हो जाती है और उसका ब्रेन जो स्पेशली फ्रंटल लोब श्रिंक होना स्टार्ट कर देता है, डेथ ऑफ द ब्रेन सेल्स होना स्टार्ट कर देता है, जिसकी वजह से उसका जो रैशनल ब्रेन है स्पेशली वो श्रिंक हो जाता है और उसकी थिंकिंग और रैशनलाइजेशन की कैपेबिलिटी जो अल्लाह ताला ने उसमें इसके ब्रेन के अंदर रखी हुई होती है वो ख़त्म हो जाती है। आज हम बहुत ही इम्पॉर्टेंट इशू पे बात करने वाले हैं जिसका नाम है एडिक्शंस। ये एडिक्शंस एक ऐसी बीमारी है, एक ऐसा मतलब जहर है जो नॉट ओनली ऑन द स्टेट लेवल, कंट्री लेवल पे नहीं, बल्कि वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रक्शन कर रहा है, सोसाइटीज़ को खा रहा है, सोसाइटीज़ को डिस्ट्रॉय कर रहा है। ह्यूमन बींग्स का फ्यूचर जो है वो ये बहुत ही वल्नरेबल बना रहा है। अगर हम देखेंगे एक एडिक्ट की बात करेंगे तो एडिक्ट इंसान उस टाइम हो जाता है जब किसी भी चीज़ के ऊपर हम अपना कंट्रोल खो देते हैं और फिर उस चीज़ की डिपेंडेंसी हमारे अंदर क्रिएट हो जाती है। वो चीज़ हमारे लाइफ का पार्ट बन जाती है और हम उसको छुड़ाने की कोशिश करने के बाद भी उसको से पीछा छुड़ा नहीं पाते हैं। अगर हम देखेंगे ह्यूमन ब्रेन जो है उसकी डेवलपमेंट इस तरह से हुई है कि हमारे ब्रेन के अंदर डिफरेंट टाइप्स ऑफ केमिकल्स रिलीज होते हैं। उसमें एक टाइप का केमिकल है जिसका नाम है डोपामिन। डोपामिन क्या है? डोपामिन हमें उस टाइम रिलीज होता है जब इंसान के अंदर ये डोपामिन जो है, इसकी वजह से हमें फील होता है प्लेजर, हैप्पीनेस और कंफर्टनेस। अगर हम एंसेस्टर्स की इरा में जाएंगे तो हमें ये मालूम होता है कि हमारे एंसेस्टर्स बहुत ही स्ट्रगल करने के बाद, हार्ड वर्क करने के बाद जब भी सक्सेस पाते थे, सक्सेसफुल हो जाते थे उस किसी भी काम के ऊपर करने के बाद, जो इन्हें चाहिए होती है उसके बाद उनके अंदर डोपामिन रिलीज होता था और उन्हें खुशी महसूस होती थी, कंफर्टनेस महसूस होती थी। लेकिन अगर हम प्रेजेंट इरा की बात करेंगे जहाँ पे सोशल मीडिया की एडिक्शंस आ चुकी है, ड्रग एडिक्शंस आ चुकी है, गैम्बलिंग या डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऐप्स आ चुकी है जहाँ पे खुलेआम गैम्बलिंग्स हो रही है या डिफरेंट टाइप्स ऑफ जिसकी वजह से हमें इजीली डोपामिन रश मिल रहा है। इसकी वजह से क्या हो रहा है, एक कंफर्टनेस की वजह से हमें इजीली डोपामिन मिल रहा है और हमारे ब्रेन की जो एक्टिविटीज़ डेवलपमेंट है वो रुक रही है। अगर हम रिसर्चर्स की सुनेंगे और रिसर्चर्स की बात करेंगे यहाँ पे, जो हमारे ब्रेन में एक मतलब इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी पाई जाती है जिसका नाम है न्यूरोप्लास्टिसिटी। न्यूरोप्लास्टिसिटी एक ऐसी प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से हमारे ब्रेन के अंदर नए नए कनेक्शंस बनते हैं, न्यूरॉन्स नए नए आपस में जुड़ के नए नए चैनल्स बनाते हैं, नए नए कनेक्शंस बनाते हैं, जिसकी वजह से जो केमिकल्स का जो रश हमारे ब्रेन के अंदर रिलीज हो जाता है। तो अब सवाल है, अगर हमारे ब्रेन में ये डोपामिन मिल रहा है, हमें कंफर्टनेस मिल रही है इन चीज़ों की वजह से, तो दिक्कत क्या है? द प्रॉब्लम लाइज हियर कि इसकी वजह से क्या हो रहा है, हमारा ब्रेन जो इस टाइप के रश के लिए बना ही नहीं है। हमारा ब्रेन के अंदर मतलब डेवलपमेंट रुक जाती है और ब्रेन सेल्स की डेथ हो जाती है इसकी वजह से, इस हाईली एडिक्शंस की वजह से, जिसकी वजह से डोपामिन रश मिल रहा है या किसी भी केमिकल का रश आ रहा है हमारे ब्रेन के अंदर।
اسپیشلی ریسرچرس کی اگر ہم بات کریں گے تو ریسرچرس نے یہ دیکھا ہے کہ ہمارے ایک انسان کے اندر اور جانور کے اندر صرف ایک چیز کا فرق ہے، وہ ہے جانور ایک امپلسو ریسپانس اس کے اندر پریزنٹ ہوتا ہے، اور انسان ایک ریشنلی سوچتا ہے، ریشنل برین اس کے اندر پریزنٹ ہے، فرنٹل لوب آف دا برین جو ہے وہ ریشنل برین کہلاتا ہے، جس کی وجہ سے ہم ڈیسیجن میکنگ میں ہیلپ کرتا ہے، ہم کس طرح سے ہمیں سوسائٹی میں چلنا ہے، کس طرح سے ہمیں لوگوں سے بہیو کرنا ہے، وے آف لائف سٹائل کیسا ہمارا بہترین ہونا چاہیے، یہ ہمارے ریشنل برین ہی ہمیں سکھاتا ہے، اور جانوروں میں جیسی کوئی چیز نہیں ہے، وہ ان کا ریسپانس امپلسو ہوتا ہے، وہ ایک امپلس کے اوپر کام کرتے ہیں، اور اگر اسی وجہ سے جو ریشنل برین ہے، اسی وجہ سے ہم انسانوں کے اندر رشتے، مریادہ اور ڈفرینٹ ٹائپس آف تھنگس ہے جو ان جانوروں کے اندر پریزنٹ نہیں ہے۔ تو جب بھی ہم اس ٹائپ کے رش کی کسی بھی ایڈکشنز میں پڑ جاتے ہیں، اس ٹائپ کا رش ہمارے برین کے اندر آ جاتا ہے، تو سائنٹسٹ نے دیکھا ہے کہ جو سوشل میڈیا ایڈکٹ ہو یا ڈرگ ایڈکٹ ہو یا کسی بھی چیز ایڈکشن میں پڑا ہوا ہو، اس کے برین کی جو ایکٹیویٹی ہے وہ کم ہو جاتی ہے، ڈیولپمنٹ کم ہو جاتی ہے، اور اس کا برین جو اسپیشلی فرنٹل لوب شرنک ہونا سٹارٹ کر دیتا ہے، ڈیتھ آف دا برین سیلز ہونا سٹارٹ کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے اس کا جو ریشنل برین ہے اسپیشلی وہ شرنک ہو جاتا ہے، اور اس کی تھنکنگ اور ریشنلائزیشن کی کیپیبلٹی جو اللہ تعالیٰ نے اس کے برین کے اندر رکھی ہوئی ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ تو بعد میں کیا ہوتا ہے، بعد میں جو جانور اور انسان میں جو فرق ہے ریشنل برین کا، جب انسان میں وہ ختم ہو جاتا ہے تو انسان ایک انسانی شکل میں وہ ایک ایز اے جانور کام کرتا ہے، پھر اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ جو بھی ایڈکٹ ہوتا ہے، ڈرگ ایڈکٹ ہوتے ہیں، ڈفرینٹ ٹائپس آف ایڈکشن میں پڑا ہوا ہوتا ہے، وہ ڈفرینٹ ٹائپس آف سوشل جو ہے وائلنسز میں اپنا حصہ لیتا ہے، لائک ریپس اور مرڈرس، اور ایون کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بچہ اپنی ماں کو، ایک بچہ، کین یو امیجن، ایک بچہ اپنی ماں کو ڈرگ ایڈکشن، کیونکہ اس کو ڈرگ نہیں مل رہا ہے، اس کو ڈفرینٹ ایڈکشن میں نہیں مل رہی ہے ڈیو ٹو لیک آف منی اور ڈیو ٹو لیک آف اینی تھنگ، تو وہ اپنی ماں تک کو قتل کر رہا ہے، کیونکہ جو اس کا ریشنل برین ہے وہ اس ایڈکشن کی وجہ سے جو وہ لیتا ہے اس کی وجہ سے ختم ہوا ہے، اب وہ دیکھ ہی نہیں پاتا ہے کہ یہ میری ماں ہے، یہ میری بہن ہے، یہ وہ ہے، مطلب رشتوں کی مریادہ وہ رکھ نہیں پاتا ہے، اسی وجہ سے وہ جانور کی طرح ہو جاتا ہے اور جانور کی طرح بہیو کرنے لگتا ہے۔ اگر ہم ایز اے مسلم نیشن کا ہم دیکھیں گے، جو ہمارے اینسسٹرز تھے، جو ہمارے صحابہ کی بات کریں گے، یا تابعین، تبع تابعین، یا جو مطلب جو ہمیں دیکھیں گے کہ جو ریاستوں پہ کام، مطلب ہم حکومتیں کرتے تھے، سلطنتوں پہ ہم حکومتیں کرتے تھے، کیونکہ اس ٹائم جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے اوپر نیئرلی اباؤٹ 13 سال مکہ میں نبی اسلم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کا جو ایمان وہ پکا کیا تھا، اور ان کے ایمان کے اوپر کام کیا تھا، بعد میں جا کے ہم دیکھتے ہیں 313 نے 1000 کو جنگ بدر میں شکست دے دی، اور رومن امپائر، پرشین امپائر گرائے گئے، اور سلطنت گرائے گئے۔ میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں، اسپیشلی بابر جو تھا، بابر نے 13,500 کلو میٹر سے ایک توپ لائی، وہ بھی ٹانگے کے اوپر، کہاں پہ؟ دہلی میں، اور دہلی سلطنت میں اس نے پھر ابراہیم لودھی کو ہرایا، جو دہلی سلطنت کا لاسٹ ایمپرر تھا۔ اگر ہم صلاح الدین ایوبی کی بات کریں گے، اس نے 19-20 سال کی عمر میں مسجد اقصیٰ کو، بیت المقدس کو فتح کیا تھا۔ اگر ہم سلطان محمد فاتح کی بات کریں گے، 21 سال کی عمر میں اس نے قسطنطنیہ فتح کی تھی۔ اگر ہم اپنے اینسسٹرس کو دیکھیں گے، مسلم سائنٹسٹ، ہم ایوری فیلڈ میں مسلم آگے تھے، اسپیشلی سائنٹیفک فیلڈ میں الگورتھم مسلمز نے دی تھی، گریوٹی کانسیپٹ پہلے مسلمز نے دیا تھا، اینستھیسیا کی ڈسکوری مسلمز نے کی تھی، اور بڑے بڑے جو مطلب آج کے دور میں ڈاکٹرز کہیں گے وہ مسلمز ہوا کرتے تھے، ان کے پاس جو بڑے بڑے سلطنت کے بادشاہ وہ جایا علاج کرنے کے لیے جاتے تھے، مسلمز